बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। आप देख रहे हैं 92 न्यूज़। मैं हूँ अरूबा खान और मैं हूं अंजला इरफान। बुलेटिन के आगाज में अहम खबर आपको देंगे। वज़ीर आज़म इमरान खान आज एक रोज़ा दौरे पर कराची पहुंच रहे हैं। वज़ीर आज़म कराची में जदीद सर्कुलर रेलवे का संग बुनियाद रखेंगे। वफाकी हुकूमत मौजूदा निज़ाम को वसअत और जिद्दत देने के लिए एक बड़े मनसूबे का संग बुनियाद रखेगी। जदीद सर्कुलर रेलवे के 30 स्टेशन रिहायशी, सनती और दफ्तरी इलाकों को मिलाएंगे। सर्कुलर रेलवे के मंसूबे पर 207 अरब रुपए की मजमूई लागत आएगी, जबकि बिजली से चलने वाली ट्रेन भी शामिल की जाएंगी। बात कर लेते हैं नुमाइंदा 92 न्यूज़ वकास बाकर से। वकास बाकर, वज़ीर आज़म इमरान खान कराची कब तक पहुंच जाएंगे और इस मंसूबे के मुतालिक तफसीलन बताइएगा। जी बिल्कुल, 1999 में कराची में बंद होने वाला सर्कुलर ट्रेन रेलवे मंसूबा बिल आखिर अब बहाली की जानिब बढ़ रहा है। आज वज़ीर आज़म इमरान खान कराची सर्कुलर रेलवे मंसूबे के लिए इंफ्रास्ट्रक्चर की तामीर के मंसूबे का संग बुनियाद रखेंगे। 20 अरब रुपए की लागत से एक कराची सर्कुलर रेलवे के लिए जो इंफ्रास्ट्रक्चर बनाया जाना है, जिनमें बालाई गुजरगाहें हैं और उससे मुंसलिक जो रोड हैं वो उनकी तामीर होगी। इसके साथ साथ सिंध हुकूमत भी 6 अरब रुपए की लागत से सर्कुलर रेलवे मंसूबे के ट्रैक पर एक जो आइनी दीवार तामीर करेगी। कराची सर्कुलर रेलवे मंसूबा कराची के पब्लिक ट्रांसपोर्ट के शोबे के लिए न सिर्फ इंतहाई अहम है, बल्कि इससे कराची में पब्लिक ट्रांसपोर्ट का मसला जो है यकीनी तौर पर हल हो सकता है। इसके अलावा वज़ीर आज़म इमरान खान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कराची से ताल्लुक़ रखने वाले अरकान कौमी सूबाई असम्बली और तंजीमी अहदेदारों से भी मुलाकात करेंगे। उलमा का एक वफ़द भी वज़ीर आज़म इमरान खान से मुलाकात करेगा। आज का वज़ीर आज़म का दौरा इस लिहाज से खासा अहम है कि कराची तरक्याती पैकेज 1100 अरब रुपये का वज़ीर आज़म की जानिब से ऐलान किया गया था, उसमें शामिल कराची सर्कुलर रेलवे मंसूबे के हवाले से एक बड़ी और अहम पेशरफ्त होने जा रही है। सूबाई हुकूमत की जानिब से इस कराची सर्कुलर रेलवे मंसूबे पर भी एतराज़ात हैं। उनका ये कहना है कि चूँकि वफाकी वजारत रेलवे ML1 इसे मेन ट्रैक पर बना रही है, इसलिए सर्कुलर रेलवे को पहले ML1 से ज़्यादा तरजीह दी जाए और उस पर जो मेन ट्रैक पर सर्कुलर रेलवे की ही इजाज़त दी जाए। वकास बाकर कराची से अपडेट कर रहे थे, शुक्रिया। नाज़रीन, कराची सर्कुलर रेलवे शहरियों का सफ़र कम कर देगा। वज़ीर रेलवे आज़म सवाती का कहना है कि मुल्की तारीख और पाकिस्तान रेलवे का एक बड़ा बाब आज खुल रहा है। कराची ट्रांसफॉर्मेशन प्लान में KCR, सड़कें, साफ पानी जैसे मंसूबे शामिल हैं। वज़ीर आज़म इमरान खान की क़यादत में आज कराची में बड़े मंसूबों पर काम हो रहा है। कराची के शहरियों को सफ़र की दुश्वारियाँ कम रह जाएंगी। कराची सर्कुलर रेलवे शहरियों का सफ़र कम करेगा। वज़ीर रेलवे आज़म सवाती ने कहा कि मुल्की तारीख़ और पाकिस्तान रेलवे का एक बड़ा बाब आज खुल रहा है। कराची ट्रांसफॉर्मेशन प्लान में KCR, सड़कें, साफ पानी जैसे मंसूबे शामिल किए गए हैं। और नाज़रीन, कराची सर्कुलर रेलवे मंसूबे की किसी फोरम ने मंजूरी नहीं दी। वज़ीर ट्रांसपोर्ट सिंध की मंसूबे की मुखालिफत, कहा जब KCR की एक्निक समेत किसी मुतल्लिका फोरम ने मंजूरी ही नहीं दी तो संगे बुनियाद किस चीज़ का है। ये कराची वालों की आंख में धूल झोंकने के मुतरादफ है। इस हवाले से मजीद जानेंगे हमारे नुमाइंदे वकास बाकर से। वकास, बताइएगा, सिंध हुकूमत ने कराची वालों के लिए इस मेगा मंसूबे पर मजीद कौन से एतराज़ात उठाए? जी बिल्कुल, आज वज़ीर आज़म इमरान खान कराची सर्कुलर रेलवे मंसूबे का संग बुनियाद रखेंगे। बुनियादी तौर पर वज़ीर आज़म जिस मंसूबे का संग बुनियाद रख रहे हैं, कराची सर्कुलर रेलवे के लिए इंफ्रास्ट्रक्चर बनाने का काम है। ताहाल वफाकी हुकूमत की जानिब से एक्निक, सेंट्रल डेवलपमेंट वर्किंग पार्टी या किसी मुतालिका फोरम पर कराची सर्कुलर रेलवे मंसूबे की मंजूरी नहीं ली गई है। इस वक्त तक कराची सर्कुलर रेलवे मंसूबे के लिए जो कंसल्टेंट को हायर करना था वो काम मुकम्मल नहीं हुआ है। विजिबिलिटी इस वक्त मुकम्मल नहीं है। वज़ीर ट्रांसपोर्ट सिंध अवैस कादिर शाह का ये कहना है कि वफाकी हुकूमत ने इंतहाई उजलत में कराची सर्कुलर रेलवे मंसूबे का संग बुनियाद रखा है। इस वक्त इस मंसूबे का कोई भी उमूर मुकम्मल नहीं है और जो 20 अरब रुपए खर्च भी किए जा रहे हैं इंफ्रास्ट्रक्चर पर, आने वाले दिनों में जब इसकी फिजिबिलिटी मंजूर होगी और नए डिजाइन और PC1 मंजूर की जाएगी, उसके बाद ये ठीक है वकास, आप साथ ही रहिएगा। अभी हमें टेलीफोन लाइन पर ज्वाइन किया है वज़ीर ट्रांसपोर्ट सिंध अवैस कादिर शाह साहब ने। अवैस साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। कहिएगा कि आपने इस मंसूबे को धोखा करार दिया है, ये किन बुनियादों पर करार दिया और आप क्या समझते हैं, क्या सर्कुलर रेलवे मंसूबा शहर की तकदीर बदलेगा या महज फंड्स का ज़िया ही साबित होगा?
نہ کوئی KCR کی فیزیبلٹی اسٹڈی کروائی گئی ہے, نہ کوئی کنسلٹنٹ ہائر ہوا ہے, نہ کوئی نیوز پیپر میں کوئی ایڈ آیا ہے, نہ کسی فارن فرم سے بات کی گئی ہے. یہ آئیں گے, بہت بڑی بڑی تقریریں کریں گے, دعوے کریں گے. کل سے ہم سن رہے ہیں کہ ماڈرن KCR بھائی آپ نے کہاں بات کی ہے, کون سی کمپنی نے آپ کو آفر دی ہے, کس کنسلٹنٹ نے آپ کو پلان بنا کے دیا ہے, آپ نے کون سی فیزیبلٹی اسٹڈی کروائی ہے. یہ اسی طریقے کا معاملہ ہے جو ماضی میں وعدے ہوئے اور کچھ نہیں ہوا. آئیں گے وزیر اعظم صاحب, سندھ گورنمنٹ کے پیسوں پہ آ کے یا تو ہمارے ہر مہینے پیسوں کی کٹوتی یہاں سے ہو جاتی ہے, اور جو ہمیں پیسے بچتے ہیں ہم اپنے لوگوں پہ ڈیولپمنٹ پہ خرچ کرنے کی کرتے ہیں, ہم نے وہ بھی اپنا شیئر دے دیا. پہلے سپریم کورٹ کو مس لیڈ کیا گیا, پہلے یہ عارف الوی صاحب نے جیسے تیسے کر کے کچھ بات کی تھی, پھر شیخ رشید صاحب نے ایک وہ پرانی KCR چلائی جو بند ہو گئی. اب یہ دوبارہ ویسا ہی ایک ڈرامہ کھیلنے آ رہے ہیں, کراچی کے لوگوں کو ماموں بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے. لیکن سب لوگ سمجھتے ہیں کہ صرف یہ ایک جھوٹا وعدہ ہے, یہ یو ٹرن ہے. لیکن خان صاحب کے جو وزراء ہیں کراچی سے جن تعلق ہے, میں تو خان صاحب سے بھی 2 ہاتھ آگے نکلے. خان صاحب تو صرف یو ٹرن لیتے ہیں, انہوں نے تو سرکولر گھما دیا انہیں. اب تو یہ جا کے جائیں گے تقریریں کر کے گفتن شدن برخاستن, پھر یہ ڈرامہ چلتا رہے گا اور اسی طرح اینڈ ہوگا. بہت شکریہ. وزیر ٹرانسپورٹ سندھ اویس قادر شاہ صاحب 92 نیوز کو وقت دے رہے تھے, اور ہمارے نمائندے وقاص باقر بھی ہمیں تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے. وقاص, آپ کا بھی شکریہ. ناظرین, کراچی والوں کا دہائیوں پرانا خواب ہے کہ شہر میں ایک جدید ٹرانسپورٹ کا نظام ہو جس کا کلیدی جز جدید سرکولر ریلوے ہو. وہ خواب آج پورا ہونے جا رہا ہے. وفاقی وزیر اسد عمر نے اپنے ٹویٹ میں کہا کہ وزیر اعظم عمران خان آج KCR منصوبے کا سنگ بنیاد رکھیں گے. وفاقی وزیر اسد عمر نے اپنے ٹویٹ میں کہا ہے کراچی والوں کا دہائیوں پرانا خواب ہے کہ شہر میں ایک جدید ٹرانسپورٹ کا نظام ہو جس کا کلیدی جز جدید سرکولر ریلوے ہو. وہ آج پورا ہونے جا رہا ہے. اس کے علاوہ آپ کو بتائیں کہ پچھلی کئی دہائیوں سے پاکستان پیپلز پارٹی نے سندھ کے عوام کے حقوق پر ڈاکہ مارا. وزیر اعظم کے معاون خصوصی شہباز گل نے اپنے ٹویٹ میں کہا کہ 28ویں ترمیم کے بعد ٹرانسپورٹ, سڑکوں, صحت, تعلیم کی ذمہ داری صوبائی حکومت کی تھی. صوبائی حکومت نے اپنی ذمہ داری پوری نہیں کی. گلیوں اور سڑکوں کی مرمت سے لے کر KCR تک عمران خان کراچی کے عوام کی خدمت کر رہے ہیں. پاکستان پیپلز پارٹی نے صرف لوٹ مار کی ہے. وزیر اعظم عمران خان کراچی میں سرکولر ریلوے کے لیے انفراسٹرکچر کی تعمیر کا سنگ بنیاد رکھیں گے. 250 ارب روپے لاگت کے منصوبے پر وفاقی حکومت 20 ارب خرچ کرے گی. چین KCR کے لیے قرض فراہم کرے گا. اسی پر کراچی سے رپورٹ دیکھیے. 1994 کے بعد پہلی مرتبہ کراچی سرکولر ٹرین کی بحالی کی جانب پیشرفت. 20 ارب روپے کی لاگت سے وزارت ریلوے انفراسٹرکچر تعمیر کرے گی. لیول کراسنگ ختم کر کے فلائی اوورز تعمیر ہوں گے. وزیر اعظم عمران خان کراچی کینٹ اسٹیشن پر منعقدہ تقریب میں سنگ بنیاد رکھیں گے. سندھ حکومت KCR روٹ پر 6 ارب روپے کی لاگت سے بالائی گزرگاہیں تعمیر کرے گی. کراچی سرکولر ریلوے کے لیے بغیر پھاٹک نیا ٹریک بچھایا جائے گا. منصوبے سے یومیہ 3 سے 5 لاکھ مسافروں کے مستفید ہونے کا امکان ہے. ریلوے کی ای کنسلٹیشن نے سرکولر ریلوے کی فیزیبلٹی مکمل کر لی ہے. KCR کو لائٹ ریل اسٹینڈرڈ گیج رولنگ سٹاک کی بنیاد پر تشکیل دیا گیا ہے اور KCR لوپ سیکشن سے لیول کراسنگ کے خاتمے کے لیے ٹریک کی ساخت کی تجویز کردہ ڈھانچے میں 1 کلومیٹر لمبائی, 0.4 ایلیویٹڈ ٹریکس, 12.5 کلومیٹر ایک روڈ انٹرچینج اور 2 روٹس شامل ہیں. کراچی میں سرکولر ٹرین کا عظیم منصوبہ شہریوں کو سستی اور آسان پبلک ٹرانسپورٹ فراہم کرتا تھا, جہاں پورے کراچی میں لوکل ٹرینوں کے ذریعے محفوظ سفر ممکن تھا. پھر مافیاز نے 1994 میں جزوی اور 1999 میں مکمل طور پر KCR بند کرا دیا. کراچی سرکولر ریلوے منصوبے کو گزشتہ دور حکومت میں CPEC میں شامل کرایا گیا تھا اور میاں شہباز شریف کی حمایت کے ساتھ مراد علی شاہ نے KCR کے لیے چین کی فنی اور مالی امداد کی کامیاب کوشش کی تھی. KCR کی بحالی اب بھی ایک خواب اور طویل انتظار والا معاملہ ہے. تاہم 43 کلومیٹر سے زائد طویل روٹ پر تاحال سینکڑوں رہائشی, تجارتی, کثیر المنزلہ تعمیرات اور غیر قانونی آبادیاں ہیں. منصوبے کی تکمیل کے لیے ہزاروں افراد کو بے دخل کرنا یا متبادل فراہم کرنا ایک چیلنج ہوگا. وزیر اعظم عمران خان KCR کے جس انفراسٹرکچر کا سنگ بنیاد رکھیں گے وہ 2 سال میں مکمل ہوگا, جبکہ دوسرے تیسرے مرحلے میں KCR کے نئے ٹریک کی تنصیب, اسٹیشنز کی تعمیر اور دیگر امور پر کام ہوگا. منصوبے کے تحت سرکولر ریلوے ٹریک پر الیکٹرک ٹرین چلائی جائے گی. وقاص باقر, 92 نیوز, کراچی.
नाज़रीन, वज़ीर आला बलूचिस्तान जाम कमाल खान का वफाकी हुकूमत की जानिब से खुजदार ता कचलाक नेशनल हाईवे को 2 रोया करने के लिए टेंडर के इजरा पर ट्वीट। कहते हैं अल्हम्दुलिल्लाह एक और संगे मील उबूर कर लिया। ये सड़क बलूचिस्तान की इंतहाई अहम सड़कों में से एक है। वज़ीर आला का नवा कली में ज़र तामीर गर्ल्स कॉलेज के हवाले से भी ट्वीट। हुकूमत ने इस साल के लिए बोर्डिंग स्कूल्स का नया इक़दाम अलग से शुरू किया है। वज़ीर आला बलूचिस्तान जाम कमाल खान का वफाकी हुकूमत की जानिब से खुजदार ता कचलाक नेशनल हाईवे को 2 रोया करने के लिए टेंडर के इजरा पर ट्विटर पैगाम सामने आया है। नाज़रीन, अभी आपको बताएंगे कि डॉलर की उड़ान मज़ीद बुलंद होने लगी है। इंटरबैंक में डॉलर तारीख की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच चुका है। इंटरबैंक में डॉलर 57 पैसे महंगा हो चुका है। इंटरबैंक में डॉलर की कीमत 169 रुपये 65 पैसे हो चुकी है, जबकि ओपन मार्केट में डॉलर 70 पैसे महंगा हुआ है। नुमाइंदा 92 न्यूज़ शराज अहमद से डॉलर की कीमत का अहवाल जानेंगे। शराज, बताइएगा। जी बिल्कुल, डॉलर की कदर जो है वो आए रोज नए रिकॉर्ड पर रिकॉर्ड कायम कर रही है और आज भी कारोबारी हफ्ते के पहले रोज इंटरबैंक मार्केट में जो डॉलर है उसकी कदर में इजाफा देखा जा रहा है, जिसके बाद इंटरबैंक मार्केट में डॉलर 57 पैसे महंगा होने के बाद शाह महमूद कुरैशी अक़वाम मुत्तहिदा के इजलास में शिरकत के बाद अमरीका से लंदन पहुंच गए। एयरपोर्ट पर हाई कमिश्नर मुअज़्ज़म अहमद खान ने उनका इस्तकबाल किया। वज़ीर ख़ारजा 29 सितंबर तक बरतानिया में सरकारी सतह पर क़याम करेंगे। वज़ीर ख़ारजा ने पाकिस्तान हाउस लंदन में कम्युनिटी के साथ मुलाकात और कारोबारी हज़रात के साथ इशाइये में शिरकत की। वज़ीर ख़ारजा की बरतानिया में मसरूफियात के हवाले से देखिए ब्यूरो चीफ यूके ग़ुलाम हुसैन अवान की ये रिपोर्ट। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी बरतानिया के 3 रोज़ा दौरे पर लंदन पहुंच गए हैं। शाह महमूद कुरैशी 26 से 29 सितंबर तक बरतानिया का दौरा करेंगे, जहां वो बरतानिया की सेक्रेटरी ख़ारजा लिज ट्रस समेत आला सरकारी हुक्काम से मुलाकातें भी करेंगे। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी बरतानवी हम मनसब से इंग्लैंड क्रिकेट टीम को अचानक दौरा पाकिस्तान मनसूख करने का मामला भी उठाएंगे और इस दौरे को रीशेड्यूल करने के बारे में बरतानवी हुकूमत से बातचीत करेंगे। सरकारी ज़राए का कहना है कि शाह महमूद कुरैशी दौरे के दौरान अफगानिस्तान समेत खित्ते की सिक्योरिटी सूरत हाल पर तबादला ख्याल करेंगे। ज़राए ने बताया कि वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी बरतानवी दिफाई थिंक टैंक से खिताब करेंगे। इसके अलावा वो अपने दौरे के दौरान पाकिस्तानी कम्युनिटी से मुलाकातें भी करेंगे। वज़ीर ख़ारजा पाकिस्तान हाई कमीशन लंदन में अमरीका और बरतानिया में मसरूफियात के हवाले से मंगल के रोज़ अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस भी करेंगे, जिसमें पाकिस्तान बरतानिया ताल्लुकात और अफगानिस्तान की ताज़ा तरीन सूरत हाल के बारे में आगाह करेंगे। राजटेल के मकामी हॉल में ब्रिटिश पाकिस्तानी फाउंडेशन और ऑल फॉर यूथ की जानिब से पुरवकार यूथ अवार्ड तकरीब मुनक्किद की गई, जिसमें नौजवानों की एक बहुत बड़ी तादाद समेत काउंसलर्स और कम्युनिटी की बड़ी तादाद ने शिरकत की। तकरीब का अहवाल राजा वाजिद की रिपोर्ट में। रॉसडेल के मुकामी हॉल में ब्रिटिश पाकिस्तानी फाउंडेशन और ऑल फॉर यूथ की जानिब से एक पुरवकार और खूबसूरत यूथ अवार्ड तकरीब का एहतमाम किया गया। तकरीब में ग्रेटर मैनचेस्टर से ताल्लुक़ रखने वाले नौजवान जिन्होंने मुख्तलिफ शोबा हाय ज़िंदगी में कारहाय नुमाया सर अंजाम दिए हैं, उन्हें मुख्तलिफ अवार्ड से नवाजा गया। तकरीब से खिताब करते हुए मौलाना इरफान चिश्ती और लीडर ऑफ द हाउस रॉसडेल काउंसलर एलन ब्रेड का कहना था कि नौजवान हमारा मुस्तकबिल हैं और उनका मुख्तलिफ सरगर्मियों में हिस्सा लेना नहायत खुशाइंद है और इस तरह की तकरीबात मुनक्किद कराने से नौजवान की हौसला अफजाई होती है। When young people are distraught, and in particular distraught with not so young people, then it's an obligation for us to do something about that. And the distress was that mosques and imams like me and others aren't doing enough for the youth. I can't stay because I've got other events on this evening. I've pushed into another. I'm sure there is food in there. Yeah, I thought there would be. Okay. For those who know me, this is the ward I represent. मीडिया से बातचीत करते हुए डिप्टी लीडर ऑफ द काउंसिल अदालत अली और दूसरे शुरका का कहना था कि आज की इस तकरीब में इतनी तादाद में नौजवानों को देखकर बहुत खुशी हो रही है और उम्मीद करते हैं कि हमारे नौजवान मुख्तलिफ फलाही सरगर्मियों में हिस्सा लेकर मुल्क का नाम रोशन करेंगे। मुझे बहुत खुशी हो रही है कि आप देखें कि अमूमन ये होता है कि हमारे जैसे बूढ़े लोग जो है ना, वो कभी वो पाकिस्तान डे बनाते हैं, कभी कश्मीर डे बनाते हैं, कभी कुछ करते हैं, कभी पोइट्री करते हैं, यूथ को कभी भी एंगेज नहीं करते। लेकिन आज मुझे बहुत खुशी हो रही है कि हाल में बहुत कम बूढ़े लोग हैं हमारी तरह और सब यंगस्टर हैं। I'm absolutely delighted with Atifa Shah and her team Mecca here and also Hassan for working in partnership in this initiative. And it's really good to see a lot of turnout, the youth, the councillors and the local businesses
who have come forward and acknowledge the good work. पैसे कलेक्शन करते हैं गरीब मुल्कों के लिए, जैसे पाकिस्तान के लिए काफ़ी इन्होंने सपोर्ट किया है, और दूसरा फ़लस्तीन के लिए और कश्मीर के यहाँ जहाँ ज़रूरत है, ये वेरी इम्पोर्टेंट है कि इनको रिकगनाइज़ किया कि ये हमारी तीसरी चौथी जनरेशन यूथ है. Alhamdulillah, an amazing event here at Customer Community Centre Rochdale, hosted by All for Youth and BPF. Our main maqsad was initiative was to attract the youth, to award the youth for their amazing efforts. This is thanks to British Pakistan Foundation and Global Livelihoods, and me as a youth member as well. I'm really delighted to see everyone here, even artists that don't actually attend events like this. Today we are at the All for Youth program hosted by Brother Hassan Bhai. Alhamdulillah, it's an honor to be here today. यहाँ पे माशाल्लाह काफ़ी लोगों को अवार्ड भी मिले हैं, मुझे भी अवार्ड मिले हैं अल्हम्दुलिल्लाह. तकरीब में मोहम्मद इस्माइल, अब्दुल्ला और प्रिंस नसीम ने खूबसूरत कलाम पढ़कर समा बांध दिया. तकरीब में डिप्टी लीडर ऑफ द कौंसल कौंसलर अदालत अली, कौंसलर समीना जहीर, कौंसलर शकील अहमद, समाजी शख्सियत मोहम्मद अजीज, कौंसलर बली शीरी ने खुसूसी शिरकत की. कैमरा टीम के साथ राजा वाजिद, 92 न्यूज़, रॉसडेल. मिनहाजुल कुरान इंटरनेशनल मरकज़ लंदन में ब्रिटिश इस्लामिक मेडिकल एसोसिएशन की जानिब से लाइफ सेवर्स के उन्वान से एक ट्रेनिंग वर्कशॉप का इनेकाद किया गया, जिसमें ख़वातीन और मर्द हजरात को इब्तदाई तिब्बी इमदाद के मुताल्लिक ट्रेनिंग देगी. तफसलात ईस्ट लंदन से सलीम साबरी की रिपोर्ट में. मिनहाजुल कुरान इंटरनेशनल मरकज़ लंदन में ब्रिटिश इस्लामिक मेडिकल एसोसिएशन की जानिब से लाइफ सेवर्स के उन्वान से ट्रेनिंग वर्कशॉप का एहतमाम किया गया, जिसमें ख़वातीन और मर्द हजरात को ट्रेनिंग दी गई. मुख्तलिफ सेक्शंस में इब्तदाई तिब्बी इमदाद के मुतालिक बताया गया. डॉक्टर्स ने ग्रुप्स की शक्ल में इब्तदाई तिब्बी इमदाद, चोकिंग और हार्ट पंपिंग की ट्रेनिंग दी. ख़वातीन, मर्द और बच्चों की एक कसीर तादाद इस ट्रेनिंग सेशन से मुस्तफ़ीद हुई. मिनहाजुल कुरान इंटरनेशनल मरकज़ लंदन के इंचार्ज अलामा सादिक कुरैशी, डॉक्टर अंस समेत दीगर शुरका का कहना था कि आज के ट्रेनिंग सेशन में 3 नकात की ट्रेनिंग दी गई. अगर कोई सांस नहीं ले पा रहा या खून नहीं रुक रहा और किस तरह एम्बुलेंस को कॉल करना है, ये तमाम बातें डॉक्टर ने शुरका को बताई. यूथ को और एल्डर पीपल को सिखा रहे हैं कि अगर एनी इंसिडेंट होता है तो वो दे कैन सेव अ लाइफ विद इन सेकंड्स बिफोर एनी इमरजेंसी सर्विसेज कम टू देयर डोर. We're teaching some basic life support skills, so we've gone through what steps you need to do if somebody's collapsed in front of you, so the Dr. ABC's algorithm, moving on to recovery position if the person is breathing and unresponsive, and then also what to do if somebody's choking. So hopefully we've been able to enlighten the people of this community on what to do in these sort of situations. It's been a great day so far. एम्बुलेंस आने से पहले उसके मतलब लाइफ जो प्रोग्राम कराया जा रहा है, ये बहुत अच्छा प्रोग्राम है. यहाँ माशाल्लाह अच्छे डॉक्टर आए हैं, उन्होंने बहुत अच्छा कि इंसानी ज़िंदगी बचाने का ये मेन तरीका है, और सारी ज़िंदगी सबसे कीमती है, इसको बचाने के लिए जितनी भी कोशिश कर रहे हैं ये एक काबिल तहसीन है. 3 निकाती फार्मूला है. एक है CPR, जब कोई इंसान सांस ना ले सके तो उसको कैसे महफूज किया जाए. दूसरा, अगर वो ब्रीथ कर रहा है तो उसकी रिकवरी पोजीशन क्या होगी. साथ ही साथ एम्बुलेंस को भी कॉल किया जाए, हेल्प के लिए भी पुकारा जाए. हम लोगों ने इधर ग्रुप्स की शक्ल में जो लड़कियों के ग्रुप्स हैं उनको हमने 3 कंडीशंस में डिवाइड किया हुआ है.
ہے یہ 3 پوزیشن اور 3 اسکلز سکھائی جا رہی ہیں، جن میں سے لائف سیونگ اسکلز میں جو ہے CPR ہے اور ریکوری پوزیشن ہے اور چوکنگ ہیزارڈ سے بھی متعلق بتایا جا رہا ہے. اور یہاں پہ ہماری اسٹے ہوم مامس بھی ہیں اور ایجوکیشن سے تعلق رکھنے والے طلباء بھی ہیں، اور ہم لوگ اس چیز کو جو ہے جتنا ہو سکے وومن جو گھر میں رہنے والی ہیں ان کو تعلیم یافتہ کریں، ان کو یہ چیز بتا رہے. I'm here today at Minhaj al-Quran Masjid. I'm part of BIMA, which is the British Islamic Medical Association. We're here today delivering something called basic life support. Here we are teaching CPR, choking and the recovery position. CPR کا وہ لائف پروگرام دکھا رہے ہیں، ڈاکٹرز ہیں، ینگ جونیئر ڈاکٹرز ہیں جو کہ بڑی انفارمیشن دے رہے ہیں، لائف سیونگ انفارمیشن دے رہے ہیں ایسے لوگوں کو جن کو کہ اس چیز کے بارے میں کچھ نہیں پتا. خواتین کی ٹرینر ڈاکٹر رابعہ وڑائش نے کہا کہ برٹش اسلامک میڈیکل ایسوسی ایشن نے ٹریننگ ورکشاپ کا انعقاد کیا جس میں لوگوں کو اس بات کی ٹریننگ دی گئی ہے وہ کس طرح ابتدائی طور پر مریض کو ایمبولینس سے پہلے طبی امداد فراہم کر سکیں. رانا دین محمد نے کہا کہ اس قسم کی ٹریننگ مرد اور خواتین دونوں کے لیے انتہائی ضروری ہے تاکہ وہ ایمرجنسی کی صورت میں لوگوں کو ابتدائی طور پر ہارٹ پمپنگ اور چوکنگ کے ذریعے سانس بحال رکھنے میں مدد دے سکیں. آخر میں ٹریننگ ورکشاپ میں حصہ لینے والے ڈاکٹرز کو سرٹیفکیٹ اور تحائف دیے گئے. آئرلینڈ میں آئرش پاکستانی پروفیشنل ایسوسی ایشن نے وصیت، وراثت اور اسلام کے موقف پر آن لائن ویبینار منعقد کیا جس کا مقصد آئرلینڈ میں مقیم پاکستانی کمیونٹی کو یہاں رہتے ہوئے اس اہم ذمہ داری سے روشناس کروانا تھا. فیصل مرزا رپورٹ کریں گے. وصیت اور وراثت اور اسی موضوع پر بات کرنے کے لیے آئرش پاکستانی پروفیشنل ایسوسی ایشن نے ایک آن لائن ویبینار منعقد کیا جس میں بڑی تعداد میں لوگوں نے شرکت کی اور پینل پر موجود وکلاء اور اکاؤنٹنٹ سے سوال و جواب بھی کیے. پروگرام ماڈریٹر ہارون خان نے اسپیکرز کا تعارف کروانے کے ساتھ ساتھ اس اہم موضوع کی افادیت اور کیسے وصیت نہ ہونے کی وجہ سے ہماری فیملیز کو یہاں اذیت سے گزرنا پڑ رہا ہے بارے تفصیلات بتائیں. Within 48 hours, the father was going in a walk and he got a fatal accident, and then the mother did the suicide because she can't tolerate this loss. So this talk or this presentation may help to provide this solution of the other families, at least prepare for those kind of the آئپا کے صدر ڈاکٹر خالد نے آئپا کی جانب سے منعقد کیے گئے پروگرامز بارے حاضرین کو رپورٹ پیش کی. اس کے بعد بیرسٹر فیصل خان نے وصیت کی اسلام میں اہمیت بارے بات کی اور اس بات پر زور دیا کہ یہ مذہبی ذمہ داری ہے کہ وصیت لکھی جائے اور آئرلینڈ میں رہنے والے پاکستانیوں کو وصیت بنانے کی ضرورت پر زور دیا. الحمدللہ آئرش پاکستانی پروفیشنل ایسوسیشن has organized a successful webinar on will, inheritance and Islamic view. Pakistani and Irish legal experts and scholars explained its importance and also clarified many queries on will and inheritance in Ireland. This event is specifically focused towards Islamic wills, but in general this is a very, very important subject and it should be addressed by everyone with great deal of concern and utmost detail, because not only does this affect your estate whilst you're living, but it would affect your heirs afterwards. بیرسٹر مجیب الرحمان نے آئرلینڈ کے قانون اور اسلامک ول بارے بات کرتے ہوئے کہا کہ بچوں کے بارے میں کیسے وصیت بنائی جا سکتی ہے. مفتی زکریا یوسف نے کہا کہ اسلام میں عورت سیکنڈ کلاس شہری نہیں ہے. اسلام نے سب کے لیے حدود متعین کر دی ہیں اور سب کے حقوق کا تحفظ پیش کیا ہے. آئرش پاکستانی پروفیشنل ایسوسی ایشن نے آج کا پروگرام ترتیب دے کر کمیونٹی کی بہت اچھی طور پہ خدمت کی ہے، کیونکہ کمیونٹی کو بتایا گیا کہ وصیت کے کیا احکامات ہیں اور اس کی کیا کمپلیکیشن ہو سکتی ہیں اگر وصیت نہ ہو تو آئرلینڈ میں وراثت کی. اسی طرح ٹیکس کے متعلق بات چیت کی گئی اور بچوں کے مستقبل کے بارے میں ان کیس اگر ان کے والدین
فوت ہو جاتی ہیں۔ جوان ہوبن نے بتایا کہ ٹرسٹ کیسے بناتے ہیں اور اس کے جنرل قانون کیا ہیں، بچوں کی نگرانی بارے قانون کیا کہتا ہے اور کس طرح لاہ عمل آسانی پیدا کر سکتا ہے۔ مارٹن نے ایمرجنسی وصیت بارے بات کرتے ہوئے بتایا کہ یہ کیسے بنائی جا سکتی ہے اور وصیت بارے ٹیکنیکل مسائل اور ان کو کیسے حل کیا جا سکتا ہے۔ ولز اینڈ انہیریٹنس کے اوپر آئپا نے اس سے پہلے بھی ایک سیمینار منعقد کیا تھا اور اس دفعہ کے سیمینار میں بھی بہت بڑی تعداد میں لوگوں نے شرکت کی ہے۔ سوال و جواب کی نشست بھی ہوئی، لیکن ضرورت اس امر کی ہے کہ لوگ اس اہم ذمہ داری کو سمجھیں اور اسے ضرور پورا کریں۔ فیصل مرزا، 92 نیوز، ڈبلن، آئرلینڈ۔ امارات میں مقیم دیر بالا دیر پائنٹ مالاکنڈ ڈویژن کی بزنس کمیونٹی کی جانب سے اے پی ایم ایل کے صوبائی صدر بزرگ سیاستدان میاں سلطان یوسف بادشاہ کے اعزاز میں عشائیہ تقریب کا اہتمام ہوا، جس میں کے پی کے سے تعلق رکھنے والی کاروباری، سماجی اور سیاسی جماعتوں کے ممبران اور پاکستانی کمیونٹی کے اہم افراد شریک ہوئے۔ سید مدثر خوشنود کی رپورٹ دیکھیے۔ یو اے ای میں مقیم مالاکنڈ ڈویژن کی بزنس کمیونٹی کی جانب سے اے پی ایم ایل کے صوبائی صدر میاں سلطان یوسف پاچا کے اعزاز میں شاندار تقریب کا اہتمام کیا گیا۔ تقریب میں شارجہ کی معروف کاروباری شخصیت دیر شاہی خاندان کے چشم و چراغ سمیع اللہ خان اخوان نے خصوصی شرکت کی۔ مقررین نے مہمان خصوصی کو خوش آمدید کہا اور حکومت پاکستان سے اس بات کا مطالبہ کیا کہ وہ فوری طور پر اوورسیز پاکستانیز کے مسائل کے حل کے لیے مثبت اقدامات اٹھائیں۔ تقریب میں یوسف بادشاہ، شاہد علی، عادل خان، سید جمال شاہ، نزار خان، یوسف زائی اور دیگر عمادین نے بھی شرکت کی۔ اس موقع پر مالاکنڈ ڈویژن میں پچھلے دنوں ہونے والے ناخوشگوار واقعے میں شہداء کے درجات کی بلندی اور مغفرت کی دعا بھی کی گئی۔ سید مدثر خشنود، 92 نیوز، متحدہ عرب امارات۔ سعودی عرب کے منطقہ شرقیہ کے شہر الجبیل میں پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے یوم الوطنی کے حوالے سے تقریب منعقد ہوئی، جس میں پارٹی رہنما اور ورکرز نے پاک سعودی تعلقات کے حوالے سے اظہار خیال کیا۔ پاکستان تحریک انصاف جبیل ریجن کے صدر عالم شیر خان نیازی کی جانب سے منعقدہ تقریب میں پی ٹی آئی سعودی عرب کی قیادت کے علاوہ انٹرنیشنل چیپٹر مڈل ایسٹ کے ڈپٹی سیکریٹری عقیل آرائی نے بھی شرکت کی۔ اس موقع پر پی ٹی آئی سعودی عرب کے صدر مفتی عزیر بھٹہ اور جنرل سیکریٹری نزاکت علی گجر کا کہنا تھا کہ پاک سعودی تعلقات سیاسی، سفارتی اور عوامی سطح پر نہ صرف مضبوط ہیں بلکہ وزیر اعظم عمران خان کے اقتدار میں آنے کے بعد تعلقات میں مزید بہتری آئی ہے اور دونوں ممالک کے درمیان تجارتی رشتے استوار ہوئے۔ سعودی عرب میں مقیم پاکستانی کمیونٹی اپنے سعودی بھائیوں کے ساتھ کھڑی ہے اور ان کی خوشیوں میں برابر کی شریک ہے۔ سعودی عرب میں مسلم لیگ نون کی جانب سے پاک سعودی دوستی کے حوالے سے تقریب کا انعقاد ہوا، جس میں سفیر پاکستان بلال اکبر، اعلیٰ سعودی شخصیات سمیت پارٹی ورکرز اور دیگر سیاسی جماعتوں کے افراد شریک ہوئے۔ عمر علی کی رپورٹ۔ سعودی عرب میں پاکستان مسلم لیگ نون ریاض ریجن کی جانب سے منعقد ہونے والی رنگا رنگ تقریب کے شرکاء نے پاک سعودی تعلقات کے حوالے سے بھرپور جوش و جذبہ دکھایا۔ ملی نغموں اور ڈھول کی تھاپ پر دونوں ممالک کے پرچم لہرا کر لازوال دوستی کو اجاگر کیا گیا۔ اس موقع پر سفیر پاکستان لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ بلال اکبر کا کہنا تھا کہ سعودی عرب مسلم دنیا کا اہم ترین ملک ہے۔ حرمین شریفین کی بدولت پاکستانیوں کے دل اس سرزمین کے ساتھ دھڑکتے ہیں۔ دونوں ممالک ایک دوسرے کے مشکل وقت کے ساتھی ہیں اور یہ مثالی دوستی ہر لحاظ سے مضبوط اور مستحکم ہو رہی ہے اور 27 لاکھ پاکستانیوں کا سعودی عرب دوسرا گھر ہے۔ پاکستان مسلم لیگ نون ریجن کے صدر خالد اکرم رانا کا کہنا تھا کہ ہم پاک سعودی تعلقات پر فخر کرتے ہیں اور ان کو فروغ دینے میں ہمیشہ سے اپنا کردار ادا کرتے آئے ہیں۔ سعودی امیر مطب بن سیان آل سعود کا کہنا تھا کہ سعودی عرب پاکستان کو قدر کی نگاہ سے دیکھتا ہے اور اسے مسلم دنیا کا ایک طاقتور ملک سمجھتا ہے اور یہ تعلقات ایسے ہی فروغ پاتے رہیں گے۔ شمالی قبرص کا علاقہ سیاحتی لحاظ سے اپنی ایک مثال ہے اور ہر سال لاکھوں سیاح لذیذ کھانوں کے لیے پرکشش مقامات کی سیر کر کے لطف اندوز ہوتے ہیں۔ 92 نیوز کے نمائندے عاطف بٹ ترکی کے زیر انتظام اس خوبصورت علاقے کی سیر کروا رہے ہیں۔ اس رپورٹ میں
शुमाली कब्रस का इलाका सियाहती लिहाज से हर साल लाखों सयाहों की तवज्जो का मरकज़ है। कब्रस एक ऐसा जजीरा है जो आधा तुर्की और आधा यूनानी हुकूमत के ज़ेरे इंतज़ाम है। हर साल लाखों गैर मुल्की सयाह तुर्क साइप्रस आकर मज़ेदार खाने सयाहती मुकामात की सैर करने आते हैं। यहाँ पाकिस्तानी कम्युनिटी की भी खासी तादाद मुकीम है। बाज़ लोग अपना बिजनेस करते हैं, बाज़ लोग यहाँ पर अपना रोज़गार कमा कर ज़िंदगी गुजार रहे हैं। लेकिन सबसे मज़े की बात यह है कि यहाँ पाकिस्तानी वर्करों को वर्क परमिट भी दिया जाता है, जिससे इलाज मुआलजे में उनको फ्री सहूलत दी गई है। पाकिस्तानी बिजनेस कम्युनिटी का 92 न्यूज से गुफ्तगू करते हुए कहना था कि तुर्क शुमाली कब्रस का इलाका लफकोशा, जिसकी हदूद जनूबी कब्रस ग्रीक साइप्रस के साथ मिलती है, एक तरफ अजान की सदा गूंजती है तो एक तरफ चर्च की घंटी की आवाज आती है। साडे पाकिस्तानियों ਨੂੰ ਚਾਹੀਦਾ ਕਿ ਜਿੰਨਾ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਇਹ ਤਾਵਨ ਪਾਕਿਸਤਾਨੀਆਂ ਨਾਲ ਕਰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਪਾਕਿਸਤਾਨੀਆਂ ਨੂੰ ਇਹਦਾ ਖਿਆਲ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ। ਇਹ ਬਾਰਡਰ ਦੀ ਤਾਰ ਕੱਟ ਕੇ ਪਾਕਿस्तानी उधर छाला मारते हैं, पाकिस्तानियों का नाम बदनाम होता है। 74 से जो नॉर्थ और साउथ साइप्रस है जो पहले इकट्ठी होते थे, जो जब 1974 में इनकी जंग लगी है तो टर्किश साइप्रस और जो ग्रीक साइप्रस है वो अलहदा हो गए हैं। और आप ये देख रहे हैं कि उन्होंने उसको तो बार्डर लगा दिया था कि लोग पहले इतनी तार इधर नहीं लगी होती थी कि लोग इधर आसानी से उधर जा सकते थे, लेकिन जब गैर मुल्कियों ने इधर से क्रॉस करना शुरू कर दिया है गैर कानूनी तरीके से, तो उन्होंने मसलन इस अपनी सिक्योरिटी को महफूज करने के लिए, सख्त करने के लिए ये उन्होंने तार लगा दिया। और आप ये देख रहे होंगे, पहले आपको दिखाया है कि इधर फ़ौज भी आई है, इधर नॉर्थ साइप्रस की जो टर्किश की फ़ौज खड़ी हुई है, और आपके पीछे जो हम ले रहे हैं ये साउथ साइप्रस है जो यूरोप का हिस्सा है। जी खाने माहौल बहुत अच्छा है, हलाल फूड है, तकरीबन आपको हर चीज़ यहाँ पे अवेलेबल है, हर किस्म के खाने बहुत अच्छे हैं, इनका खाना वगैरह भी है। पाकिस्तानियों को भी चाहिए अगर वो अपनापन दिखाते हैं तो ये भी उनके साथ अपनापन ज़ाहिर करेंगे। यहाँ का माहौल, यहाँ के लोग बहुत मिलनसार हैं, पाकिस्तान से बहुत प्यार करते हैं। चाइना बाजार की क्या बात है, सयाह यहाँ से खरीदो फरोख्त करते हैं। जी मैं आज शुमाली और जनूबी साइप्रस के बॉर्डर पर खड़ा हूँ। यहाँ पर साइप्रस की हदूद ख़त्म होती है और यूनानी साइप्रस की हदूद स्टार्ट होती है। ये वो जगह है जहाँ पर आकर आपको वीज़े के हसूल के बाद कंट्रोल करके आगे जाना पड़ता है। आतिफ भट्ट, 92 न्यूज़, किब्रस, तुर्की।